अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। इलेक्शन से पहले तहरीक इंसाफ अपनी कानूनी मुश्किलात को कैसे हल करेगी? पार्टी को बल्ले का निशान फिलहाल तो वापस मिल चुका, लेकिन इसके उम्मीदवारों की कानूनी मुश्किलात अभी खत्म नहीं हुई। बल्ले के निशान पर हतमी फैसला क्या आएगा, यह भी एक सवालिया निशान है। इलेक्शन कमीशन को बल्ले के निशान से मुतालिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मौसूल हो चुका है और उस पर इलेक्शन कमीशन ने आज इजलास में मुशावरत भी की। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ्तारियां और उनके खिलाफ मुकदमात भी बन रहे हैं। पुलिस ने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को 9 मई से जुड़े 12 मुकदमात में गिरफ्तार कर लिया। आज जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में ड्यूटी एडिशनल एंड सेशन जज ने शाह महमूद कुरैशी की जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त पर समाअत की, तो इस मौके पर पुलिस ने साबिक वजीर खारजा को हथकड़ियां लगाकर पेश किया। शाह महमूद कुरैशी ने कमरा अदालत में अपने ऊपर पुलिस तशद्दुद का बयान देते हुए कहा कि एसएचओ ने उन्हें धक्के और लातें मारी, तिब्बी इमदाद की इस्तदा की, लेकिन पुलिस अफसरान ने इनकार कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कमरा अदालत में आबदीदा भी हो गया और बताया कि रात भर उन्हें इंतहाई ठंडे कमरे में रखा गया और उन्हें सोने भी नहीं दिया गया। आज 7 थानों के एसएचओज भी अदालत पहुंचे और तमाम एसएचओज ने शाह महमूद कुरैशी की मजीद 12 मुकदमात में गिरफ्तारी डालते हुए उन्हें जीएचक्यू, आर्मी म्यूजियम हमला, हसास इदारा दफ्तर हमला, मेट्रो बस स्टेशन जलाने समेत तमाम मुकदमात में मुलजिम नामजद करते हुए जिस्मानी रिमांड मांगा, लेकिन अदालत ने यह दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए उन्हें जुडिशियल रिमांड पर अडियाला जेल भेजने का हुक्म दे दिया। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में जो इन कैमरा ट्रायल है उस पर भी सवालात उठा दिए हैं। अदालत ने रिमार्क्स देते हुए यह कहा कि बंद दरवाजों के पीछे होने वाले ट्रायल से मुतालिक उठने वाले सवालात का जायजा लेना होगा। खानदान के चंद अफराद की मौजूदगी से भी यह क्लोज ट्रायल ही रहेगा। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हमने ओपन ट्रायल को समझने की कोशिश की है, तुम आ जाओ और तुम आ जाओ, ये ओपन ट्रायल नहीं होता। ओपन ट्रायल में जो चाहे आ सकता है, मीडिया को भी इजाजत है। इस मौके पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि अगर अदालत चाहती है कि जरा ओपन हो तो हो जाएगी। अदालत ने कहा कि यह जरूरत है कि ट्रायल ओपन हो और यह पूरी दुनिया में होता है। इस मामले पर अहम आईनी इश्यूज सामने आए हैं और अदालत इनको देखेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में जेल ट्रायल का प्रोसेस मुकम्मल ना होने, फर्द जुर्म और इन कैमरा समाअत के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत अब 11 जनवरी तक मुलतवी कर दी है और आइंदा समाअत तक इस ट्रायल को आगे बढ़ने से रोकने का हुक्म इम्तना भी जारी कर दिया है। तहरीक इंसाफ के इलेक्शन से पहले कानूनी मामलात, आज जो साइफर केस है और खास तौर पर शाह महमूद कुरैशी साहब का मामला, इस पर प्रोग्राम में सबसे पहले बात होगी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमा जनाब अली मोहम्मद खान साहब। अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अली मोहम्मद खान साहब, शाह महमूद कुरैशी के साथ जो मामला हुआ, अदालत ने आज उन्हें एक मरतबा फिर से जिस्मानी रिमांड पर भिजवा दिया है, जुडिशियल रिमांड पर, लेकिन साथ ही साथ जो है वो उनकी गिरफ्तारी अब इतने मुकदमात में डल गई है कि ऐसा लगता है कि उनका बाहर आना मुश्किल है। तो ऐसा लगता है कि आपके उम्मीदवारों की, रहनुमाओं की मुश्किलात तो खत्म नहीं हो रही, तो पार्टी इंतखाबात में किस तरह से जाएगी? बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंतखाबात में तो इंशाल्लाह हम जा रहे हैं। हमारे मेजॉरिटी सीटों पे हमारे कारकुनान ने, उम्मीदवारों ने कागजात जमा किए हैं और एक एक, दो दो, तीन तीन लोगों ने जमा करवाए हैं, बल्कि उससे भी ज्यादा करवाए हैं कि अगर किसी भी सूरत में कोई मसला किसी कारकुन के, उम्मीदवार के साथ होता है तो उसको रिप्लेस करने के लिए हमारा अपना नुमाइंदा मौजूद हो, ताकि कोई सीट खाली ना हो, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम फैसला कर चुके हैं। उन्होंने इस इलेक्शन में इमरान खान साहब को वोट देना है और इंशाल्लाह दो तिहाई से इमरान खान साहब को उन्होंने इधर इंशाल्लाह भेजना है इस ऐवान में। जहां तक शाह साहब का ताल्लुक है, कुरैशी साहब का, देखिए सियासत में इल्जामात भी लगते हैं, गिरफ्तारियां भी होती हैं, सब कुछ होता है, लेकिन जो कल चश्मे फलक में देखा वो उन नजारों में से है। मैं ये नहीं क्लेम कर रहा कि पाकिस्तान में किसी के साथ पहले ज्यादती नहीं हुई, लेकिन ये उन ज्यादतियों की कड़ी का एक नया सिलसिला है जो कि अच्छा नहीं है। माजी में अगर किसी के साथ ऐसा कुछ हुआ है वो गलत था, लेकिन उसका अजाला ये नहीं है कि एक ऐसी शख्सियत के साथ नहीं कि आप और मैं, हम सब जानते हैं शाह साहब मोतदिल मिजाज आदमी, शरीफ नफ्स, और पाकिस्तान की सियासत में मैं समझता हूँ शराफत के अलमबरदार हैं और हर तरह के हालात में उन्होंने सियासी गुफ्तगू और मामलात को सियासी तौर पे ले जाने की बात की, हमेशा सियासी हल की बात की। कल जो उनके साथ हुआ उससे मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान का
یا ہمارے فورن آفس کا یا کسی بھی پاکستانی کا عزت اس میں اضافہ ہوا ہے. دیٹ واز ناٹ دا وے ٹو, ان کو اس طرح ڈیل نہیں کرنا چاہیے تھا. جہاں تک کیسز کا تعلق ہے اس میں بھی میں, لیکن آپ علی محمد خان صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام حلقوں کے اندر آپ کے امیدواروں کے کاغذات جمع ہو گئے ہیں اور اب پارٹی کا ہر حلقے میں امیدوار ہے تحریک انصاف کا. دیکھیے تقریباً ہر جگہ جمع ہو چکے ہیں. اب اللہ کرے اسکروٹنی میں سب کے کلیئر ہوں. اور شاہ صاحب پہ میں ایک بات اور بھی کرنا چاہوں گا. دیکھیے ان کو مشکلات کا سامنا ضرور ہے, لیکن انہوں نے صبر سے کام لیا ہے, ہمت سے کام لیا ہے. لیکن یہ سب لوگ یہ جانتے ہیں کہ 9 مئی کے جو واقعات تھے اس میں کراچی تھے, اور ان کی جو وائف ہے ان کی شاید بیماری تھی, کوئی ان کا کوئی آپریشن کوئی مسئلہ تھا, اور اس وجہ سے وہ پھر کراچی میں بعد میں ان کو آنا پڑا. تو وہ تو کیسے آپ ان چیزوں میں چارج کر سکتے ہیں جب وہ ادھر تھے ہی نہیں. تو یہ چیزیں وہ فیس کریں گے, اور وہ کلا ان کے ساتھ اور پوری جماعت صاحب ان کے ساتھ مضبوط کھڑے ہیں. لیکن بہرحال ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. کل جو ہوا ہے میں سمجھتا ہوں سب لوگوں نے اس پہ جو ہے وہ برا کہا ہے. ٹھیک, رائٹ. اچھا, اب ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی. الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ تمام پارٹیوں کے ساتھ یکساں اور برابر سلوک کیا جائے, اور ایسا لگتا ہے کہ یہ آپ ہی کے تحفظات دور کرنے کی ایک کوشش کی ہے الیکشن کمیشن نے. تو الیکشن کمیشن کے ساتھ جو آپ کے معاملات ہیں, کیا وہاں کچھ بات بنی؟ کیا آپ کے کوئی تحفظات خدشات کو دور کیا گیا ہے؟ دیکھیے ایک تو محترم سپریم کورٹ نے جو ان کو ڈائریکشن دی اس کے بعد مراسلے جاری ہوئے الیکشن کمیشن سے, تو میں سمجھتا ہوں یہ اچھا سٹیپ ہے الیکشن کمیشن کا جو انہوں نے حکم نامہ جاری کیا ہے یا ہدایات دی ہیں, اس طرح بہتر لفظ ہے کہ ہدایت نامہ جاری کیا ہے, یا ان کو یقین جو ہے یاد دہانی کرائی ہے کہ دس از واٹ یو آر سپوزڈ ٹو بی ڈوئنگ. لیکن ایک نقطہ اور ہے, دیکھیں پاکستان کی بہت بڑی فورس ہے پنجاب پولیس, اور ہم سب کے لیے مطلب پنجاب پولیس ہم سب کا ملک کا ایک اثاثہ ہے. لیکن جس طریقے سے انہوں نے آف لیٹ ڈیل کیا ہے پولیٹیکل رائیول سے حکومت وقت کے, کیا وہ مناسب طرز عمل ہے؟ جس طریقے سے لوگوں سے کاغذات چھینے گئے, لوگوں کو روکا گیا, آر او آفس کے باہر ایسی ویڈیوز آ رہی ہیں کہ کوئی ایس ایچ او صاحب اور پولیس والے کہتے ہیں ہم آپ کو اسکروٹنی نہیں کرنے دیں گے. مطلب آپ کا کیا کام ہے؟ آپ کا کام سیکورٹی دینا. یہاں پہ اب سوال اٹھتا ہے محترم آئی جی صاحب سے, یہ تو پولیس چیف پاکستان کا بہت عزت والا عہدہ ہے, آئی جی پنجاب بڑا عہدہ ہے. اب اس میں میں سمجھتا ہوں کہ آئی جی پنجاب بن کے آپ اس کے بعد پینیکل آف سروس نا پولیس سروس آف پاکستان, کیا آپ آئی جی پنجاب بن رہے ہیں, آئی جی خیبر پختونخوا. اب اس کے بعد آپ کی پتنی میرے خیال میں 2 سال سروس ہوں گے, 3 ہوں گے میکسیمم, کتنے ہوں گے؟ تو کیا میرا نقطہ پلیز سمجھیے, کیا محترم آئی جی صاحب کو ضرورت ہے کہ الیکشن کمیشن ان کو بتائے کہ ان کی آئینی ذمہ داری کیا ہے؟ ان کو نہیں پتا کہ یہ پولیس جو ہے یہ کسی کے خلاف یا کسی کے لیے استعمال نہیں ہونی, یہ آئین کی پاسداری کے لیے استعمال ہونی ہے. ہمارے کارکنان کے ساتھ جو ہو رہا ہے آپ نے, ہم سب اس کو دیکھ رہے ہیں. تو اگر انہوں نے مراسلہ دیا ہے تو اچھی بات ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں یہ تو بغیر مراسلے کی ان کی ذمہ داری ہے ٹو انشور. اور اس میں یہاں پہ نگران حکومت کی کیا ذمہ داری ہے؟ ویسے صرف تنخواہیں لینا مفت کی, ان کا کیا کام ہے؟ یہ کچھ تو کریں خدا کے واسطے. اچھا, لیکن آج آپ کے گلے شکووں پر کچھ تنقید بھی ہوئی ہے. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ الیکشن سے پہلے پی ٹی آئی کو نمایاں کیا جا رہا ہے, اور شہباز شریف نے اب سے کچھ دیر پہلے وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے اور انہوں نے بھی کہا کہ لاڈلے کو تحفظ دیا جا رہا ہے. یہ باتیں کیوں کی جا رہی ہیں؟ اس کا تو بڑا آسان حل ہے, رول سوئچ کر دیتے ہیں. مولانا صاحب والنٹیئر کریں اور اپنے ساتھ اپنا ایک دوسرا بھی کوئی نمائندہ ان کا اگر ہو, ویسے ساری جماعت ان کے بھائی چلاتے ہیں, تو دونوں بڑے چھوٹے بھائی آ جائیں, خان صاحب اور شاہ صاحب باہر آ جائیں, ان کو سپورٹ کرنے. اگر جیل میں 120-130 دن اندر رکھنا, آپ پہ جو ہے کیمرہ جو ہے الاؤڈ نہ ہو, ٹی وی الاؤڈ نہ ہو, آپ جو ہے اپنا ان کیمرہ آپ کا ٹرائل چل رہا ہو, جیل کے اندر چل رہا ہو, آپ 4.5 مہینوں سے آپ کو کسی نے دیکھا نہ ہو, آپ اپنے سیاسی لوگوں سے مل نہ پائے ہوں, یہ کس طرح کی سپورٹ ہے؟ اگر مولانا صاحب کو یہ پسند ہے تو ہم ان کو آفر کرتے ہیں سوئچ دی رولز, آ جائیں اڈیالہ, آپ کو مبارک ہوئی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کسی کو لاڈلا بنایا جا رہا ہے, خدا کے واسطے سیاست میں اتنے سال ہو گئے ہیں سب کو, when will the maturity come? آپ کب میچور ہوں گے؟ آپ یہ بات کیوں نہیں کرتے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہیں, آنے دیں عمران خان صاحب کو باہر, میں ان کا مقابلہ میدان میں کروں گا. اس طرح کی بات کریں نا ذرا,
थोड़ा उससे मर्दानगी जाहिर हो, जरा हिम्मत लेकिन जाहिर कुछ हो। अदालती फैसलों के हवाले से बात हो रही है। देखिए, जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है बल्ले के निशान पर, उस पर अभी शहबाज शरीफ ने भी कहा कि बड़ा हकीकत पर मबनी फैसला था। फिर इलेक्शन कमीशन को भी उस पर तहफुजात हैं। एक वो कोहाट के आरओ वाला मामला भी है, तो उस पर भी जो है वो बात हो रही है। तो कहीं ये इशारा उस तरफ तो नहीं? रहमान साहब, मेरे ख्याल में वक्त आ गया है कि जब इलेक्शन में अब 1.25 महीना जो है वो रह गया है, 1.5 महीने के करीब टाइम रह गया है, तो 40-42 दिन में कोई ऐसा कुछ नहीं हो सकता जिससे पाकिस्तान की जो है फजा इतनी बेहतर हो जाए कि सब कुछ आइडियल हो जाए। जो होना था नुकसान वो हो चुका है। अब इसके आगे हमने ये फैसला करना है कि अब इस इलेक्शन में हमने जाना किस तरह है। क्या इसी तरह जाना है जो हम पिछले 7-8 महीनों से या 2 साल से करते आ रहे हैं, या हमने कुछ दुरुस्तगी बेहतरी लानी है? देयर इज नेवर टू लेट। अब भी सब ठीक हो सकता है, और वो ये है कि लेवल प्लेइंग फील्ड में सबको इलेक्शन लड़ने दें, स्क्रूटनी में किसी को गैर जरूरी आउट ना करें, पाकिस्तान के सियासतदानों को पाकिस्तान की खिदमत का मौका दें, और ये फैसला कि किसने खिदमत करनी है किसने नहीं करनी, ये आरओ ऑफिस में ना हो। ये फैसले बैलेट बॉक्स पे पाकिस्तान की अवाम करे। इस बात से मौलाना साहब और शहबाज साहब एग्री करते हैं कि नहीं? अगर वो डेमोक्रेट्स हैं बाय हार्ट तो उनको एग्री करना चाहिए इस वक्त से। हाँ, ठीक है। और आपको लगता है कि अब जबकि ये पहला मरहला कागजात नामजदगी जमा कराने का ये तहरीक इंसाफ ने तय कर लिया है, अगले मराहिल भी तय हो जाएंगे और इलेक्शन तक 8 फरवरी तक पार्टी भरपूर तरीके से तैयार होगी इलेक्शन लड़ने के लिए। तंजीमी ढांचा, वोटर सपोर्टर, हर तरह से पार्टी की तैयारी होगी। बावजूद कोशिश के हमारे कागजात नामजदगियां तो तकरीबन अल्लाह के करम से हर जगह से जमा हो गई। अगर वो 2 दिन की एक्सटेंशन ना होती फिर बड़ा मसला होता। तो वो 2 दिन से जो है वो रिलीफ पता नहीं किसको देना था, अल्लाह ने हमें रिलीफ दिलवा दिया उससे, क्योंकि वो रिक्वेस्ट तो आई नून लीग की तरफ से थी। अब ये भी उम्मीद है इंशाल्लाह कि उम्मीद है स्क्रूटनी स्टेट से भी सबके डॉक्यूमेंट्स जो है वो क्लियर हो जाएंगे। आइडियल सूरत हाल नहीं है, हमारे कारकुनान को मसले हैं, हमारे लोगों को मसले हैं। अभी तक हमारी कैंपेन किक स्टार्ट नहीं हो सकी, हम कॉर्नर मीटिंग या कन्वेंशन तक नहीं कर सके। चे जाए कि बड़े जलसे करें, हालांकि अगर अभी हम कॉल में इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर जहां कॉल देंगे वो बढ़ जाएगा, लेकिन अभी तक उसको रोड़े उसमें अटकाए जा रहे हैं। होपफुली जो मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने हुक्म दिया था इलेक्शन कराने का, तो उस सिलसिले में मजीद रखने नहीं डाले जाएंगे। इलेक्शन वक्त पे होगा और तमाम जमातों को बशमूली तरीके इंसाफ मौका मिलेगा कि हम कन्वेंशन करें, जलसे करें, कैंपेन करें, अवाम के सामने अपना एजेंडा, अपना प्लान लेके जाएं, मैनिफेस्टो लेके जाएं, और फिर अवाम फैसला करें कि वो खान साहब के साथ हैं, मियां साहब के साथ हैं या जरदारी साहब। राइट, ठीक है। बहुत शुक्रिया। मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। पार्टी की जो तैयारियां हैं इलेक्शन के हवाले से और जो कानूनी मामला हैं उन पर बात कर रहे थे। एक ब्रेक शामिल करते हैं, वापस आते हैं, कुछ और खबरों पर बात होगी। वेलकम बैक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने गुज़िश्ता रोज अपने 10 नुकाती मंशूर का ऐलान किया और कहा कि इलेक्शन होने चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। हम उनमें से नहीं जो इलेक्शन की तारीख आगे बढ़ाते हैं और कागजात नामजदगी छीन कर भागते हैं। नून लीग पर तनकीद करते हुए उन्होंने यह भी कहा कि आज भी कुछ लोग कुछ और लोगों के कंधों पर सियासत करने की कोशिश कर रहे हैं। हम 18 महीने जिनके साथ इत्तेहादी हुकूमत में रहे, उन्हें मईशत, दहशतगर्दी और जमहूरियत से दिलचस्पी नहीं थी। एक सियासतदान जेल से निकलने और दूसरा जेल से बचने के लिए इलेक्शन लड़ा है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ भी कराची पहुंचे हुए हैं और नून लीग के JUI काफिले के साथ मामला अभी तक वाज़ेह नहीं कि किसके साथ सीट एडजस्टमेंट हो रही है और किसके साथ नहीं, ये तय होना अभी बाकी है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ भी इस मामले पर पेशरफ्त नहीं हो सकी। MKM पाकिस्तान ने भी शहबाज शरीफ के लिए कराची में कौमी असम्बली के हल्के NA जो 242 है उससे दस्तबरदार ना होने का ऐलान किया है। पीपल्स पार्टी के आने वाले इंतखाबात के हवाले से सूरत काली के जो गिले शिकवे थे वो दूर हुए या नहीं, उनके मंशूर में कुछ नया है या नहीं, और अपने खिलाफ सिंध में जमातों के इकट्ठा होने की कोशिश को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस तरह से देखते हैं, इस पर प्रोग्राम के इस हिस्से में बात होगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर शहरी रहमान साहबा मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, उनसे इस मामले पर बात करते हैं। शहरी रहमान साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक तो सियासी जमातों को जो इलेक्शन के हवाले से तहफुजात हैं, पीपल्स पार्टी को भी रहे हैं, जो मराहिल अभी तक तय हुए हैं इंतखाबी एक्सरसाइज के हवाले से, आपको लगता है कि ये हमें साफ और शफाफ इंतखाबात की तरफ लेकर जा रहे हैं? जी शुक्रिया। देखिए, पहले तो
یہ صاف اور شفاف ایکسرسائز ہونی چاہیے. اب جہاں جس سفر میں ہم ہیں اور جہاں ہم پہنچیں گے تو میں اور آپ نہیں کہہ سکتے, لیکن ہماری کوشش تو یہ ہونی چاہیے کہ ہم مکمل طور پر اس پہ اپنی جو پوری قوتیں ہیں اس پہ بروئے کار رکھیں, اور جد و جہد یہی رہے کہ شفاف اور منصفانہ الیکشن ہو, ٹائم پہ ہو, اور اپنے ہر پارٹی کو اپنا اپنا موقع ملے اس میں شمولیت کا آئین اور قانون کے مطابق. تو اس پوری عمل میں آپ نے دیکھا پیپلز پارٹی بہت ہی ہراول دستے میں رہی ہے. جب ساری پارٹیاں رائے فرار اختیار کر رہی تھیں ہم آگے رہے اس میں, اور چیئرمین بلاول کا ہر جلسہ اور ہر جلوس اور ہر پریس کانفرنس اور ہر محفل کا خطاب یہی ہوتا تھا کہ الیکشن ٹائم پر ہو. اور باقی جب اس وقت رائے فرار اختیار, کبھی کسی کو سردی لگتی تھی, گرمی لگتی تھی, جو بھی ہے, تو اب وہ خیر وہ ڈیبیٹ اب سپریم کورٹ نے کو لینا پڑا ایکشن, جو ہمارا آئینی حق ہے اس کے حوالے سے اس کو یقینی بنانے کے لیے. لیکن اب میں سمجھتی ہوں وقت آ گیا ہے کہ ہم آگے بڑھیں, اور یہ تو مطالبہ رہے گا ہمارے ساتھ. ماضی میں بھی آر ٹی ایس کا بھی الیکشن ہو جاتا ہے, کبھی آر او کا الیکشن ہوتا ہے, ہم تو رہتے ہیں پھر بھی فیلڈ میں, کیونکہ یہی ہمارا ایک دیکھیے نا اپرچونٹی ہوتی ہے. لیکن اقتدار میں صرف آنے کی جنگ تو نہیں ہونی چاہیے, جو کبھی کبھی ایسا لگتا ہے آپ دیکھیں ٹی وی شوز دیکھیں وہ بات آپ کی ٹھیک ہے, لیکن میں پیپلز پارٹی کے جو خدشات ہیں ان کے حوالے سے شہری رحمان صاحبہ جاننا چاہ رہا تھا, کیونکہ پیپلز پارٹی کو شکایتیں تھیں جیسے ایک جماعت کی سہولت کاری ہو رہی ہے, تو وہ جو گلے شکوے تھے کیا وہ دور ہوئے ہیں یا نہیں جب ہم الیکشن کی طرف بڑھ ہیں اور الیکشن قریب آ گئے ہیں؟ دیکھیے ہمارا مقابلہ میں پھر آپ سے کہنا چاہ رہی ہوں کہ اسی ڈسکشن میں ہم 4 مہینے سے چل رہے ہیں کہ کون کس کے ساتھ کس کو اعتراض ہے. ہمیں بائی دا وے اعتراضات الیکشن سے پہلے, الیکشن کے دوران یہ سب جائز ہوتے ہیں کرنا بھی, اور ان کو آگے ان کا حل ڈھونڈنا, منصفانہ حل ڈھونڈنا یہ ہمارا حق ہے اور ذمہ داری بھی ہے. تو یہ تو ہم کرتے رہیں گے, اور آپ کے سامنے سارے حقائق ہیں, مجھے اس میں پڑھنا نہیں ہے. میں اب ڈیبیٹ میں پڑھنا چاہتی ہوں کہ دیکھیے آپ کو لوگوں کا, آپ کی بھی بڑی ذمہ داری ہے میڈیا کہ آپ نے شعور بیدار بنا سکا, اور آپ کے توسط سے ہی دنیا میں جب الیکشن ڈیبیٹس ہوتی ہیں اپنے ایجنڈا سامنے آتے ہیں, منشور آتے ہیں, پورے ان کی ترجیحات آتی ہیں, وہ میڈیا کے ذریعے سے کرتی ہیں. اور یہاں وہی چل رہی ہے بات, اور میں آپ کو اس میں ذمہ داری ٹھہرا رہی ہوں. میں کہہ رہی ہوں شاید ماحول ہی اس طرح بنا ہوا ہے کہ کوئی بات ہی نہیں کر رہا اپنے ترجیحات کا, کہ بھئی آ کے کرنا کیا ہے. Are we just going to talk about کہ آپ نے میرے ساتھ یہ کیا, آپ نے ان کے ساتھ یہ کیا. یہ تو باتیں اب ہو چکی ہیں اور ہوتی رہیں گی, کیونکہ الیکشن کے عمل کا یہ ایک حصہ ہوتا ہے. الیکشن سیلز یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں, ہم سب باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں یہاں اونچ نیچ ہو رہی ہے, یہاں ڈیلیمیٹیشن کا مسئلہ ہے, یہاں جو پری پول کی بات ہوتی ہے. پھر پولنگ ڈے پہ تو ان گنت کمپلینٹس جاتی ہیں, کچھ ریکٹیفائی ہو پاتی ہیں, کچھ نہیں بھی. تو ہم اور پھر بعد میں جی ہوتا ہے, تو ہمارے تو وائٹ پیپرز اس پر پورے نکلتے ہیں. اور ہم نے ہمیشہ تسلیم پھر بھی کیا ہے کہ دیکھیں الیکشن ہی ایک طریقہ کار ہے جس سے جمہوری حکومتیں پارلیمان تک آتی ہیں اور پھر اپنے ایجنڈے عوام کے لیے پورے کرتی ہیں. جو آپ 100% وعدے نہیں پورے کر سکتے, لیٹس بی حقیقت پسند, لیکن پھر بھی آپ کا ایک شفٹ ہوتا ہے, آپ کا ایک رجحان ہوتا ہے, ایک ایجنڈا ہوتا ہے. اور ہمارا بہت کلیئرلی میں سمجھتی ہوں گڑھی خدا بخش میں چیئرمین بلاول کے ذریعے لانچ ہوا ہے, اور وہ الفاظ جو ہیں وہ جتنا ہم دہرائیں وہ کام ہوگا, کیونکہ ان کے مطابق تو ہمیں کلیئر کر دیا گیا کہ پیپلز پارٹی اس وقت فوکسڈ ہے عوام کے مسائل حل کرنے میں. اور آپ کا فوکس اس طرف ہے, لیکن یہ جن چیلنجز کا آپ ذکر کر رہی ہیں, معاشی چیلنجز ابو آل, آپ کو لگتا ہے کہ یہ الیکشن کے بعد کسی ایک جماعت کے بس کی بات ہوگی کہ ان معاملات کو حل کرنا ہے, یا پھر تمام جماعتوں کو مل کر بیٹھنا ہوگا اور ملک کو اس صورتحال سے نکالنا ہوگا؟ بس بالکل, بہت اچھا سوال کیا رحمان آپ نے کہ کس نے کیا کرنا ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا ایک بات تو ہو رہی ہے کہ ہم جب منشور سامنے لائے
جاتے ہیں پارٹیاں اپنے ایجنڈے اور جھنڈوں کو گاڑتی ہے زمین پہ کہ جی ہم نے بے نظیر ہاری کسان کارڈ اب لانا ہے, ہم نے نوجوان نسل کے لیے جو بہت ہی کالجوں کے بعد ان کو بہت سالوں کی تعلیم ایسی ہوتی ہے کہ ان کو طریقہ کار نہیں پتا ہوتا کہ وہ کہاں کیسے پہنچے روزگار تک. صرف پبلک سیکٹر تو نہیں کر پائے گا وہ اکاموڈیٹ سب کو, وہ تو سب کو اب سامنے ہے صورتحال جی. تو ان ساری چیزوں کے وسیلے کریٹ کرنے, ان کی فنڈنگ کرنی, ان کو سبسٹنس اور فلیش دینا, یہ ہمارا اس وقت ڈیبیٹ ہے. اور اس میں آپ نے دیکھا ہوگا جب ہماری گورنمنٹ تھی, فیڈرل گورنمنٹ, تو ہم نے ہر جماعت کو پارلیمان میں, چاہے وہ اپوزیشن میں ہو یا ہمارے ساتھ اتحادی ہو, ان کو اور ان کی سوچ کو اور ان کے ممبران کو, ان کے الیکٹڈ ممبران کو ایک لٹرلی ایک لڑی میں پرویا آف کنسنسس, شراکت داری, جس میں چاہے وہ این ایف سی ایوارڈ ہو جو نہیں آ سکا تھا اس سے پہلے, چاہے وہ 18ویں ترمیم ہو جو تاریخ ساز ایک کام تھا, اور اس طرح کے کام جیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو دنیا میں اب پہچانا جاتا ہے ایز اے لینڈ مارک, گولڈ سٹینڈرڈ ان سوشل پروٹیکشن. اور پھر ایک اور بات میں کہوں گی, سب بھول جاتے ہیں پاکستان میں جو دہشت گردی کے خلاف ایک لمبا اور سکسیسفل آپریشن کیا تھا, وہ ایک الگ بات ہے کہ اس وقت پھر بیچ میں ایک جو گیپ آیا نیریٹو میں جو آیا تو اس میں تھوڑا آپ نے دیکھا کہ دہشت گردی نے پھر اپنا سر اٹھانا شروع کیا, ٹی ٹی پی نے اسپیس لینا شروع کیا. یہ ساری چیزیں وتھ کنسنسس پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں شروع ہوئی تھی جی, 2008 کی گورنمنٹ میں شروع ہوئی تھی کہ پورے پارلیمان کو ساتھ لے کے, چاہے وہ جوائنٹ سیشن کلاس ان کیمرا ہو یا جیسا بھی ہو, 3 دن کھڑے ہو کے پیروں پہ, میں تو کھڑی رہی تھی 4 دن, بریفنگ کیے ہیں, سوال کے جواب سب کو مطمئن کر کے. یہ نہیں کہ جی ہم آپ بس ہماری حکومت ہے, ہمارے allies ہیں, ہمیں آپ کی ضرورت نہیں, ہم کر رہے ہیں آگے, نہیں, ہم سب کو کیری کرتے تھے. تو بہترین طریقہ کار تو یہی ہوتا ہے, لیکن پتہ نہیں کس طرف یہ اونٹ کروٹ بیٹھتا ہے, یہ الیکشن کے رزلٹ کہاں تک جائیں گے. ہماری تو امید ہے کہ ہمیں ایک میجورٹی ملے گی اور انشاءاللہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری پرائم منسٹر ہوں گے. آپ کو یہ لگ رہا ہے, لیکن ایک بڑا جو سیاسی چیلنج ہے جو دیگر سیاسی جماعتوں کی طرف سے آپ کو دیا جا رہا ہے, وہ سندھ کی سیاست کے حوالے سے بھی ہے. پیپلز پارٹی کے ٹینیور رہے ہیں, الائنسز بن رہے ہیں, ملاقاتیں ہو رہی ہیں. شہباز شریف مسلم لیگ نون پر آپ کی تنقید ہے, وہ بھی کراچی میں ہے. یہ جو الائنسز ہیں, یہ ممکنہ الائنس ہے, کیا یہ کوئی پیپلز پارٹی کے لیے چیلنج ہے آنے والے انتخاب کے اندر؟ رحمان, ماضی میں بھی پیپلز پارٹی کو کوئی اتنا کوئی ایزی ڈور وے کبھی بھی نہیں ملا ہے. کوئی لیول پلینگ فیلڈ آپ دیکھ لیں, ہر دفعہ کوئی نہ کوئی مسئلہ رہا ہے, آر ٹی ایس ہو, آر اوز, الیکشن ہو, یہ تو چلتے رہے ہمارے سامنے. لیکن ہم نے ملک کی, دیکھیے پاکستان کھپے کا جو نعرہ لگتا ہے وہ اس بنیاد پہ لگتا ہے کہ پہلے پاکستان ہے تو ہم ہیں جی, ہم اس کو مستقل تقسیم کا شکار بناتے رہے تو پھر کہاں تک پہنچیں گے, رائٹ. اور پھر ہم نے کہا کہ لارجر انٹرسٹ میں آگے چڑھیں. تو الائنسز تو مطلب یہ کیا چیز ہے کہ پیپلز پارٹی کے خلاف الائنس بن رہا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے مجھ سے زیادہ, رائٹ. تو ہم تو یہ مطلب میں سمجھتی ہوں کہ پیپلز پارٹی سندھ کیا اور صوبوں میں بھی اپنی پوزیشن بہتر کرے گی. اور جی, اور الائنس تو پیپلز پارٹی کے خلاف ہمیشہ بنتے رہے, یہ بھی سوچ ہمیں ہماری اڑان کے لیے بہتر ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور اس طرح کی ہوائیں تو چلتی رہی ہیں. ہمیں آئی جی آئی بنا تھا, آپ کو یاد ہے, ایک نہتی لڑکی کے خلاف سارے کے سارے رائٹ ونگ کھڑے ہو جاتے تھے, سارے مل جل کے اپنے بازو اونچے کر. پورے 90 کی دہائی میں کیا ہوتا رہا ہے. تو یہ تو ایک آپ کے سامنے ایک تاریخ بھی ہے ہماری, اور اس کا یہ تو نہیں مطلب ہم پیچھے ہٹ جائیں گے یا رونا دھونا شروع کریں گے. ہم اپنا بالکل احتجاج درج کریں گے, ہر جگہ درج کریں گے, پرامن طریقے سے درج کریں گے اور آئینی طریقے کار سے درج کریں گے. رائٹ, بہت شکریہ. شہری رحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما, اور پیپلز پارٹی کے انتخابی ترجیحات کے حوالے سے اور منشور کے حوالے سے بات کری تھی. ایک بریک شامل کرتے ہیں, واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ में 2 रोज़ा कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में आइंदा आम इंतखाबात के बाद के लिए इलेक्शन कमीशन को मतलूबा और ज़रूरी ताउन फराहम किए जाने का इआदा किया गया। ISPR के मुताबिक इजलास में फैसला हुआ कि पाक फौज मुतल्लिका सरकारी इदारों को हर मुमकिन ताउन फराहम करती रहेगी। दूसरी जानिब कुछ इलेक्शन कमीशन के मामलात के हवाले से भी अपडेट है। इलेक्शन ने रिटर्निंग ऑफिसर कोहाट की मुअत्तली का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। पेशावर हाई कोर्ट ने कोहाट के हल्के के रिटर्निंग ऑफिसर की तैनाती मुअत्तल करने का नोटिफिकेशन जारी किया था और आज इसे इलेक्शन कमीशन ने एडवोकेट अफनान करीम कुंडी के जरिए सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हमें सुने बगैर पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि इसको कल यानी जुमे के रोज मुकर्रर किया जाए। ऐसे वक्त में जब उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी जारी है, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला इंतखाबात को डी रेल करने के मुतरादिफ है। इलेक्शन कमीशन ने अपने मौक़िफ़ में कहा कि इलेक्शन कमीशन का इंतखाबी शेड्यूल टाइम बाउंड है। इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारान के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 30 दिसंबर तक मुकम्मल करनी है और 15 दिसंबर को नोटिफिकेशन जारी करके आरओज और डीआरओज के तबादलों की तैनातियों पर भी पाबंदी आयद की। ये मौक़िफ़ भी इख्तियार किया गया है कि पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारियों की अदायगी में मुदाखलत की। हाई कोर्ट को इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करके सुने बगैर ऐसा फैसला करने का इख्तियार नहीं। गुज़िश्ता रोज पेशावर हाई कोर्ट ने ये जो रिटर्निंग ऑफिसर की तैनाती थी इसको मुअत्तल किया था। इससे पहले पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से PTI के इंट्रा पार्टी इंतखाबात का लदम करार देने और बल्ले का निशान वापस लेने के फैसले को भी मुअत्तल कर दिया था और PTI को बल्ला बतौर इंतखाबी निशान इस्तेमाल करने की इजाजत दी थी। इस मामले को भी 11 जनवरी को पेशावर हाई कोर्ट ने देखना है। आज इलेक्शन कमीशन के इजलास में इस अदालती फैसले के हवाले से भी गौर किया गया। आज शहबाज शरीफ ने भी कराची में बात करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन का फैसला हकीकत पर मबनी था और उनका यह भी कहना था कि तराजू को एक लाडले की जानिब झुकाया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन के भी इलेक्शन के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात, अब इनको अदालत किस तरह से एड्रेस करेगी ये देखना होगा। एक ब्रेक शामिल करते प्रोग्राम में वापस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में गुजरे साल के हवाले से बात हो जाए। साल 2023 मुल्क की मैशत के लिए कैसा रहा? महंगाई की शरह में 13% इजाफा हुआ और साल के अख्ताम पर जो महंगाई की शरह है वो 40% से ऊपर यानी 42.6% पर जा पहुंची। 2023 के दौरान बिजली और गैस के नर्ख भी बढ़ते रहे और उससे पैदावारी लागत भी बढ़ गई। 22% शरह सूद और डॉलर की जो कीमत है वो अब 300 के लगभग रहने के अलावा जो LCs है उनके ना खुलने की वजह से भी कारोबार जमूद का शिकार रहा और मईशत बहसियत मजमूई दबाव का शिकार रही। कुछ चीजों में बेहतरी हुई, कुछ चीजें जो है वो और नीचे गई। क्या अच्छा रहा, क्या बुरा रहा, प्रोग्राम में इस हिस्से पर बात होगी। मेरे साथ मौजूद हैं हमारे ट्रिब्यून के कॉरेस्पॉन्डेंट साथी एंकर शहबाज राना साहब जो कि मैशत पर बड़ी गहरी नजर रखते हैं। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं, उनसे बात होगी। और हारून शरीफ साहब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के चेयरमैन रह चुके हैं, माहिर मैशत हैं, उनसे भी इस इशू पे बात होगी। दोनों मेहमान मेरे साथ हैं। शहबाज राना साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करना चाहता हूँ। वैसे बहसीत मजमूई कारोबारी जो तबका है या बरादरी है उसका क्या फीडबैक रहा है? कुछ बेहतरी उनको नजर आई इस साल, गुजरे साल? देखिए रहमान साहब, जो साल का आगाज हुआ था वो तो कितना अच्छा नहीं होता। 2023 में ये पहली दफा हुआ है पीस टाइम में कि पाकिस्तान दिवालिया होने के करीब पहुंचा। बिल्कुल जुलाई में आप वर्ष पे थे दिवालिया होने के, लेकिन फाइनली फिर शहबाज शरीफ साहब उस पर खुद पर्सनली एक्टिवेट हुए, उन्होंने पर्सनल गारंटीज दी IMF के मैनेजिंग डायरेक्टर को, तो पाकिस्तान दिवालिया होने से बचा और आपको एक इमरजेंसी में 9 माह का प्रोग्राम मिल गया। तो ये दिस वाज फॉर द फर्स्ट टाइम इन पीस टाइम्स कि दिवालिया होने के करीब पहुंचे। दूसरा, इसी साल के अंदर जो महंगाई की शरह थी वो पाकिस्तान की तारीख की हाईएस्ट मई में गई 38% के ऊपर। डॉलर का आपने खुद जिक्र किया कि ओपन मार्केट में वो 334 पे चला गया था एक टाइम पे, इंटर बैंक में कोई 307 के ऊपर। तो ये वो सारे इंडिकेटर्स हैं जो बताते हैं कि आवाम के लिए कितनी इसमें प्रॉब्लम्स हैं इस साल के अंदर और ओवरऑल जो लोगों के लिए और बिजनेसेस के लिए, और फिर हार्डली जो गवर्नमेंट के जो इश्यूज थे वो अपनी जगह पे रहे। जो आपको थोड़ी सी एक सेंस ऑफ स्टेबिलिटी नजर आई वो आपको नजर आई पिछले 3-4 माह के अंदर। और इसका अगर क्रेडिट जाता है तो सिर्फ एक चीज को जाता है, वो है IMF की अम्ब्रेला। IMF की छतरी आई तो वो जो दिवालिया होने का खतरा था वो हट गया। IMF की छतरी आई तो आपने डिलीवर करना शुरू कर दिया। तो उन फैक्टर्स की वजह से आज आप कह सकते हैं कि जब साल का आगाज हुआ तब जो सूरत हाल थी और जब साल का इख्तिताम हो रहा है तो उसमें काफी फर्क है, थैंक्स टू IMF। अच्छा, मगर इसमें जो स्टेबिलिटी की आप बात कर रहे हैं, कुछ चीजों में तो बेहतरी हमने देखी। मिसाल के तौर पर डॉलर जो बहुत ही ज्यादा ऊपर नीचे हो रहा था, फिर पेट्रोल की कीमत के हवाले से, और साल के आखिरी दिनों में स्टॉक मार्केट ने भी कुछ बेहतर परफॉर्म किया। उससे कुछ फर्क पड़ा है और खासतौर पर उस चीज को जिसको हम एक इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस कहते हैं?
देखिए जो इन्वेस्टर है वो इस चीज को नहीं देखता कि SIFC है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, कौन है। इन्वेस्टर देखता है लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी और प्रिडिक्टेबिलिटी इन पॉलिसीज। क्या आपका रुपया मुस्तहकम हो गया? द आंसर इज नो। क्या आपको पता है कि अगले 3 साल में पाकिस्तान का इंटरेस्ट रेट जो है वो किस साइड पे जाएगा? द आंसर इज नो। क्या आपको पता है कि 6 माह बाद यही टैक्स की पॉलिसी रहेगी? द आंसर इज नो। द प्रॉब्लम इज कि अभी आपको जो एक स्टेबिलिटी, जैसे मैंने कहा आर्टिफिशियल तो नहीं कह सकते, बट एक रिलेटिव टर्म्स में एक स्टेबिलिटी है, वो IMF की वजह से। आप IMF का जो पाइप है उसको हटा दें तो फिर बैक टू द सेम पोजीशन चले जाते हैं। आज जो आपसे इन्वेस्टर मांग रहा है वो पॉलिटिकल और आप कह रहे हैं कि साल 2022 में हमारी जो 23 में हमारी जो अचीवमेंट है वो IMF है। हमारी जो अचीवमेंट है वो IMF, और हम वही जो ऑक्सीजन हमें पहले हमारे पास थी वो मुनक़ता होगी कुछ अरसे के लिए, वो दोबारा बहाल होगी। तो ऑक्सीजन पे हम चल रहे हैं। जो एक आपका स्टेबल सिस्टम होता है ना, जिसके अंदर आप कह सकते हैं कि निजाम एक वाकई आप एक सही रास्ते पे चल पड़ा, वो अभी दूर है। मैं अगर हारून शरीफ साहब से पूछ लूं, हारून शरीफ साहब आपको क्या लगता है, ये हम एक ट्रांजिशन से गुजर रहे हैं जबकि साल खत्म हो रहा है, लेकिन अगर हम इस साल का मवाजना करें गुजरे सालों से, तो आपको हमारी ट्रेजेक्टरी जो है वो बेहतरी की तरफ जाती लगती है या फिर उस स्लोप में हम नीचे ही की तरफ गए हैं? जी बहुत शुक्रिया जी। नहीं, नीचे नहीं गए हैं। हमारी जो फॉल थी इस साल में वो खासी हद तक रुक गई है, अगर हम इसको स्टेबिलिटी की लेंस से देखें, जिसको हम मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी कह रहे हैं। ठीक। तो वहां पर फिस्कल डिसिप्लिन कुछ बेहतर हो गया है। हमने अपने करंट अकाउंट और फिस्कल जो हमारा बजटरी डेफिसिट है उसको खासी हद तक कंट्रोल कर लिया है। लेकिन ये जो चीजें हैं इनको सस्टेन करना, पाकिस्तान का हिस्टोरिकली चैलेंज ये है कि ना हम इकोनॉमिक ग्रोथ को सस्टेन कर पाते हैं, ना पॉलिसीज को सस्टेन कर पाते हैं, ना ही फाइनेंशियल डिसिप्लिन को सस्टेन कर पाते हैं। ठीक। तो अगर तो हमने दुनिया को पावर कराना है कि अब हमारे अंदर वो डिसिप्लिन आ गया है और हम कमिटेड हैं, तो हमें 1-2 साल मजीद इसी लाइन पे चलना होगा और इन पैरेलल फिर इकोनॉमी के रिवाइवल और ग्रोथ की पॉलिसीज बनानी होगी। एक बहुत बड़ी गलतफहमी है लोगों में कि IMF जो है, जो आप पे कंडीशंस लगा रहा है उससे कोई इकोनॉमिक ग्रोथ रिवाइव हो जाए। अच्छा। IMF जो कंडीशंस लगा रहा है उससे सिर्फ आप अपने एक्सटर्नल बिल पे कर पाएंगे और आपकी जो फिस्कल मैनेजमेंट कुछ बेहतर हो जाए। अच्छा, ये जो आज हमने खुद करना है। अब इंटरेस्टिंगली ये जो वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट जो आज मीडिया में रिपोर्ट हो रही है उसमें कहा गया है कि IMF प्रोग्राम के बाद भी हमें बैरूनी इमदाद की जरूरत होगी, और उसने फिर साथ ये भी कहा है कि हमें सरमायाकारी का माहौल आसान बनाना होगा। तो आपको नहीं लगता कि तमाम जो इकदाम हुए उससे ये सरमायाकारी का माहौल जो है वो कुछ आसान हुआ है 2023 के अंदर, या उसमें अभी भी रुकावटें हैं, हमें काम करना बाकी है? इस पे 2 कमेंट्स हैं। एक तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अंदर कोई अनयूजुअल चीज नहीं है, वो कंसिस्टेंटली बहुत देर से हम सब भी कह रहे हैं, तो वो तो एक डायग्नोस्टिक है। जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये नहीं बताती कि आपने ये काम जो उन्होंने 4 हाईलाइट किए हैं एरियाज कैसे करने। असल काम तो ये है कि हमने करना कैसे है। अब आते हैं आपके इस सवाल की तरफ सरमायाकारी का। देखिए, सरमायाकारी के 3 हिस्से हैं रहमान साहब। एक हिस्सा है कि जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि आप इंसेंटिव और पॉलिसी ऐसी बनाएं कि हम पे एतबार आए कि आप कैम्बोडिया से बेहतर इंसेंटिव ऑफर कर रहे हैं, बांग्लादेश से बेहतर ऑफर कर रहे हैं, ताकि बैरूनी सरमायाकार भी अट्रैक्टेड हो और अंदरूनी सरमायाकार जो निकाल रहा है पैसा वो भी यहाँ पर पैसा रखे। दूसरा हिस्सा है जो SIFC कर रहा है कि आप ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स को दूर करके फास्ट ट्रैक करें चीजों। और तीसरा हिस्सा इसका बहुत अहम है कि अगर आपने सरमायाकारी की ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट टाइप या प्राइवेटाइजेशन टाइप बड़ी डील करनी है, तो फिर आपको एक एक्सपर्टीज चाहिए जो ट्रांजैक्शंस बना सके। ठीक है। तो ये 3 हिस्से हैं। मेरे हिसाब से पाकिस्तान सिर्फ मिडिल वाले हिस्से पे कर रहा है। ठीक है, मैं 1 मिनट आता हूं। शहबाज राना, बड़ा इशू महंगाई का रहा और आखिरी 6-7 हफ्ते तो ये 40% से ऊपर ही रही, अगरचे इसके अंदर कुछ कमी जो है वो देखी। ये क्या वजह है? आने वाले साल में कुछ तवक्को की जा सकती है कि ये इन्फ्लेशन जो है वो इसमें कुछ कमी हो? नहीं, इसके कम होने के चांसेस बहुत ही कम है। तो एक रेट होता है ना कि अगर 42% है तो वो 40 हो गया या 38 हो गया, ये कमी नहीं है। जो पहले कीमत बढ़ चुकी है
اس کے اوپر جو انکریز ہو رہا تھا پہلے 42% ہو رہا تھا, اگر اب 40 ہو رہا ہے تو اس سے فرق نہیں پڑتا, لوگوں کے لیے مسائل اور زیادہ بڑھ رہے ہیں. جنوری کے آغاز میں آپ دیکھیں گے گیس کی قیمتوں میں پھر اضافہ ہونے جا رہا ہے. پھر اگر آپ لانگ ٹرم IMF کے پروگرام میں چلے جاتے ہیں تو ٹیکسز میں ایک اچھا خاصا جو انکریز ہے وہ آئے گا. یہ جو جنوری سے جون تک کا پیریڈ ہوگا نا, اس میں آپ کو ریٹ کم ہوتا ہوا نظر آئے گا, لیکن مہنگائی بڑھ رہی ہوگی اور ابھی بھی ڈبل ڈیجٹس میں بڑھ رہی ہوگی, تو اس میں اس طریقے سے کمی نہیں ہوگی. دس از دی ریٹ آف انفلیشن, کس رفتار سے بڑھ رہی ہے, تو لوگ اس کو اس چیز سے کنفیوز کرتے ہیں کہ جیسے مہنگائی کم ہونا شروع ہو گئی ہے. کسی بھی چیز کی قیمت جو بڑھ چکی ہے وہ کم نہیں ہونے جا رہی, ایکسیپٹ جیسے فیول پرائسز ہیں, انٹرنیشنل مارکیٹ میں کوئی فلکچویشن ہو جاتی ہے, آپ کا روپیہ مضبوط ہو جاتا ہے, تو وہاں سے آپ کو کوئی ریلیف مل سکتا ہے. اگر وہ نہیں ہے تو یو ول سی کہ پرائسز آف الیکٹریسٹی, گیس اینڈ ادر کموڈیٹیز یہ جہاں پر آ گئی ہے یہ وہیں پر وہ رہے گی. میں ہارون شریف صاحب, اب کیونکہ الیکشن کا بڑی بے تابی کے ساتھ انتظار ہو رہا ہے, دوسرے مہینے میں الیکشن ہونے والے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بعد یہ سٹیبلٹی والا فیکٹر تھوڑا اور مضبوط ہو جائے گا؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے جی کہ حکومت جو ہے وہ کس قسم کی آتی ہے. اگر تو کمزور کولیشن آتی ہے تو پھر مشکل ہو جائے گا, لیکن زیادہ اہم یہ ہے کہ وہ اپنی اکنامک ٹیم کیا لاتے ہیں اور اداروں کو کتنی مضبوطی اور ڈیلیگیشن کرتے ہیں, تاکہ چیزیں تو اصل میں اداروں نے جو اکنامک مینجمنٹ کے ادارے ہیں انہوں نے آگے کام کرنا ہے. اگر ہر چیز کے اندر پولیٹیکل اکانومی کی لینس سے دیکھیں گے, کنسٹیچوئنسی کو دیکھیں گے, پھر کام نہیں چلے گا, کیونکہ وہ اولڈ سکول ہے. میری وری یہ ہے کہ الیکشن سر پہ ہے اور ابھی تک ایک بھی پولیٹیکل پارٹی نے کوئی سالڈ ریفارم کا پروگرام اپنے مینیفیسٹو کا سامنے نہیں رکھا ہے. پھر ہوگا یہ کہ وہ آ کر کہیں گے ہم تیاری کے بغیر آ گئے تھے. تو یہ چیزیں ورثم ہیں. ہمیں یہ اب اس وقت اگر کوئی سمجھ رہا ہے کہ پرانے طریقے سے ادھر ادھر سے پیسے پکڑ کے اور پرانے لوگوں کو رکھ کے وہ معیشت کو کھڑا کر لیں گے, آئی ایم افریڈ کہ اس وقت وہ حالات خاصے مشکل دکھائی. ٹھیک ہے شہباز رانا, یور کامنٹ, کو اسٹیبلٹی کی امید رکھیں الیکشن کے بعد, آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں ہارون صاحب نے جو بات کی وہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر ایسا پولیٹیکل سسٹم آ جائے, ایسی نیشنل اسمبلی آ جائے جس میں جو رولنگ الائنس ہے اس کی میجورٹی ہو, الائنس سے بہتر ہے کہ آپ سنگل پارٹی کی اگر حکومت ہوگی تو فیصلے کرنے آسان ہوں گے. اگر وہی شہباز شریف والا ماڈل ہوگا جس میں 13 پارٹیز ہیں, جو PDM کی حکومت تھی, اس طرح کے حالات میں اس قسم کی حکومت کا آنا اکانومی کے لیے ٹھیک ہے نہ ملک کے لیے. بہت شکریہ شہباز رانا. ہارون شریف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کے پروگرام سے اتنا, اجازت دیجیے, اللہ نے کے پاس.